12 रबीउल अव्वल की शब कोशिश करेंगे कि मजलिस इसाल सवाब भी इन सारी चीज़ों को तसल्सल के साथ जिक्र किया जाए और जिस मौजू पे गुफ्तगू करें वहीं पे रहे, जो वक्त कहा गया है उसी में गुफ्तगू तमाम हो। इरशाद हो रहा है जो सूरह इन्फितार आयत नंबर 6 आपके सामने पढ़ने का शर्फ हासिल किया। इरशाद हो रहा है या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। और ऐ इंसान तुम्हें किस चीज ने अपने करीम रब से दूर की। अज़ीज़ मोहतरम, खुदावंद आलम का इस कुरान के अंदर फसाद और बलागत का ये अंदाज है कि जब कभी काफिरों से मुशरिकों से बात करता है तो ये कहते हुए नजर आता है कि अभी रसूल इनसे कह दो, लेकिन यहाँ पर हबीब से नहीं कह रहा कि कुल हबीब कह दो इंसान, बल्कि मुखातिब है खुद इंसानों से। क्या कह रहा है खालिक? या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। ऐ इंसान तुम्हें किस चीज ने अपने करीम रब से दूर कर दिया। यानी इस आयत के अंदर खुदा मुत्तकी, परहेजगार, नेकोकार, जहाद पे जाने वाले, तमाम तर जिंदगी तकवा में गुजारने वालों से मुखातिब नहीं, खुदा गुनहगार लोगों से मुखातिब है। और रसूल के जरिए से नहीं बल्कि वास्ता खुद मुखातिब है। या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। ऐ इंसान तुम्हें किस चीज ने अपने करीम रब से दूर कर दिया है। अज़ीज़ मोहतरम, जब भी किसी भटके हुए को बुलाते हैं, जब भी किसी दूर हुए को करीब चाहते हैं, इंसान उसे अपनी ताकत दिखाता है, अपनी हुकूमत दिखाता है, अपनी कुव्वत दिखाता है, न आने का नतीजा बताता है। खुदा कह सकता था या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल क़हार बिरब्बिकल जब्बार बिरब्बिका कुल्ली शैइन कदीर, लेकिन वो इतना करीम है जब गुनहगारों से मुखातिब हो रहा है, अपनी सिफत क़हार के जरिए नहीं हो रहा, अपनी सिफत जब्बार के जरिए नहीं हो रहा, बल्कि कह रहा है डर जाओ तुम मुझे करीम पाओगे। अज़ीज़ मोहतरम, अल्लामा शिबली नौमानी अहले सुन्नत के जलील कदर आलिम हैं, वो लिखते हैं कि खुदा की इस आयत की हकीकत खुदा के एक बंदे ने बताई। कौन सा बंदा? सन 61 हिजरी थी, आशूर की शब थी, एक गुनहगार था जिसका नाम हुर था। वो हुसैन के पास पलट आया, हुसैन ने अपनी करम की इंतहा से उसे अलैहिस्सलाम बना दिया। तो हुसैन ने बताया, बंदो, भटके हुए बंदो, गुनाहों में डूबे हुए बंदो, सोचो जब इस खुदा का बंदा इतना करीब है, उसका खालिक कितना करीब है, उसके करम को मुलाहिजा है। अज़ीज़ मोहतरम, कुरान है, कुरान हज़रत मूसा को जब कहा मूसा जाओ हारून के साथ फिरौन के दरबार में, तो ऊंची आवाज में बात न कर, कौलन ऐसा कौल इख्तियार करना जिसमें आहिस्ता, जिसमें शाइस्तगी। हद से कुर्सी है कि हज़रत मूसा फरमाने लगे, ए खुदाबंदा वो दावे खुदाई कर बैठा है, अभी तक तुम कहते हो आहिस्ता बात करना, शाइस्तगी के साथ समझाना, दलील देना। आवाज कुदरत आई, मूसा वो बंदा है मैं खुदा, वो भूल चुका है कि उसका कोई रब है, लेकिन मुझे तो याद है कि वो मेरा बंदा। अज़ीज़ मोहतरम, खुदावंद आलम ने अमर बिल मारूफ का हुक्म दिया, गौर फरमाइए, नही अनिल मुनकर का हुक्म दिया, बंदों को हिदायत करो, नसीहत करो, लेकिन किस अंदाज से करो? उस अंदाज से करो जिस अंदाज से खुदा का करीम, खुदा का रहमतुल आलमीन लोगों को नसीहत किया। यकीनन ये सारे सवाल की मजलिस से नसीहत का तज़किरा दिया है। हबीब खुदा ख़ातमुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु मोहम्मद कि अगर अंदाज तबलीग को देखें तो आपने गुनहगारों को नसीहत फरमाई, उनकी किसी भी गैर मुनासिब बात पर इंतबाह किया है, लेकिन उस अंदाज से किया है कि न उनकी तौहीन हो, न उनकी इहानत हो, लेकिन उस अंदाज से वो राह रास्ते भी आ गया। एक शख्स था जो लोगों की मदद किया, हबीब के नहायत करीब आके बैठे,
اور حبیب سے پوچھا یا رسول اللہ آج کوئی غریب آئے، یا رسول اللہ آج کوئی مسکین آئے؟ رسول اللہ بیان فرماتے وہ اموال رسول کے حوالے کرتا چلا۔ ایک دن وہ تشریف لایا اور دور بیٹھے، رسول اللہ نے اسے دیکھا، فرمایا تم دور کیوں بیٹھے؟ فرمایا یا رسول اللہ آپ کے قریب وہ لوگ بیٹھے ہیں جن کے لباس پھٹے ہوئے، غور کیجئے، جن کے چہروں پر خاک ہے۔ یا رسول اللہ میں کیسے بیٹھوں گے؟ اب رسول کا انداز تبلیغ دیکھیں، فرماتے ہیں میرے بھائی کیا تم اس لیے دور بیٹھے ہو کہ ان کی غریبی تمہاری گلے کا توق بن جائے یا تمہاری امیری ان کے پاس آ جائے گی؟ اے میرے بھائی وہ خدا جس نے تمہیں امیر کیا ہے وہ انہیں بھی کر سکتا ہے، وہ بد خدا جس نے انہیں قریب کیا ہے وہ تمہیں بھی کر سکتا ہے۔ یاد رکھو خدا کے ہاں فضیلت کا معیار نہ امیری ہے نہ غریبی ہے، اس کے ہاں فضیلت کا معیار تقویٰ ہے۔ حبیب کے یہ جملے تھے، اس کے آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، کہتا یا رسول اللہ میں آپ سے معافی مانگتا ہوں۔ فرمایا مجھ سے معافی نہیں مانگی، ان سے معافی مانگو جن کی اذیت کا سبب بنے ہو، جن کو تم نے تکلیف دی ہے۔ یہ ہوتا ہو اس کی خدمت میں آتا ہے، کہتا ہے سنیں میں نے ایک چیز سوچی ہے۔ کب کیا؟ فرمایا میرے پاس جتنی بھی دولت ہے، غور فرمائیے گا، جتنی بھی دولت ہے آدھی آپ کو دیتا ہوں، آدھی خود رکھتا ہوں تاکہ ہم برابر سے بیٹھ سکیں۔ آئندہ نہ آپ امیر رہے غریب رہے نہ میں امیر رہوں، برابری کی دوستی رہے گی۔ توجہ کیجئے قدر محترم، شب 12 ربیع الاول ہے، حضور سے منسوب برادران اہل سنت کی روایت کے مطابق قدر محترم جیسے یہ جملے کہے وہ کہتا ہے یا رسول اللہ میں نے آپ کی محبت میں اسے معاف تو کیا لیکن مجھے اس کی دولت نہیں چاہیے۔ وہ کہتا ہے یا رسول اللہ میں اسے پوری دولت دیتا ہوں، اسے کہیں قبول کرے۔ وہ کہتا ہے یا رسول اللہ میں معاف کر چکا لیکن دولت نہیں چاہیے۔ وہ رسول اللہ پوچھتے ہیں یہ شخص تمہیں حاجت بھی ہے، غور کیجئے گا، تمہیں ضرورت بھی ہے، اس دولت کو لوگے تمہاری زندگی تبدیل ہو جائے گی۔ وہ تبسم کر کے کہتا ہے یا رسول اللہ وہ غریبی اچھی ہے جو آپ کے قریب رکھے اس امیری سے جو آپ سے دور۔ یہ دعوت تبلیغ ہے، بھٹکے ہوئے بندوں کو خدا کے قریب بلانا۔ قدر محترم انسان کو سب سے قریب لانے کا سبب جو چیزیں بنتی ہیں ان میں سے ایک یاد موت۔ فرمایا قبروں میں جائے، صالح لوگوں کی قبور پہ جائے، اپنے والدین کی قبور پہ جائے تاکہ تمہیں احساس ہو جو میرے آنے کا سبب تھے جب وہ نہ رہے تو میری کیا حقیقت جائے خیرو موت کو یاد کیا کرو۔ آج امام علی ابن موسیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بہت شکریہ توجہ پر میں کہا کہ ایک شخص نے سوال کیا مولا موت کی یاد کیسے کرو؟ بار بار آپ کہتے ہیں ذکر الموت، موت کی یاد کیسے ہے؟ موت کی یاد مولا میری تو زندگی سے کبھی توجہ نہیں ہے، میں تو اور سوچتا ہوں گھر اچھا بنا دوں، بچوں کو اچھی تعلیم دے دوں۔ فرمایا ایک ہی چیز ہے جس سے تمہاری موت کی یاد ایسی ہوگی کہ کبھی نہیں بلاؤں گا۔ فرمایا کیا بولا؟ فرزند رسول۔ فرمایا جاؤ کسی جنازے میں جاؤ، جب اسے تختے پہ لٹایا جائے یہ سوچو آج یہ لٹا ہے کل میں نے کچھ، جب اسے کفن پہنایا جائے یہ دیکھو کہ آج میں نے جو لباس پہنا ہوا ہے یہ عارضی ہے لیکن مجھے جو لباس پہننا ہے قیامت تک وہ یہی کفن ہے۔ پھر فرمایا جب تشیع جنازہ میں جاؤ اسے لوگ کندھا دیں گے، تم بھی جا کے کندھا دو اور یہ سوچو آج میں نے کندھا دیا ہے کل میرا جنازہ کسی کے کندھے پر ہو۔ قدر محترم فرمایا جب اسے قبر میں لٹایا جائے تو یہ سوچو کہ آج یہ قبر میں باہر ہوں، کل میں قبر میں ہوں گا تو یہ سوچنا قبر میں تم کیا لے کر جاؤ گے، تمہارے پاس کون سے ایسے اعمال ہیں جو تمہارے پاس ان کے صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ نہایت ادب سے گزارش ہے تبرک یا پہلے